बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राना उज़ैर हूँ। आज 20 फरवरी 2026 जुम्मे का दिन। अमरीका ईरान जंग की कुछ अहम तरीन डेवलपमेंट्स इस वक्त सामने आई हैं कि ईरानी सुप्रीम लीडर वो मंजर-ए-आम पर आ चुके हैं और उन्होंने एक बहुत बड़ा ऐलान यानी कि जंग का बगल बच चुका है। और फिर ईरान का पहला जंगी जहाज़ वो जनाब इस वक्त तबाह हुआ है और अमरीका ने ये पहली स्ट्राइक की है। अमरीका ने इस खत्ते के अंदर तबले जंग जो बजाया है और इस स्ट्राइक की खबरें सामने आ रही हैं। और ये जहाज़ कौन सा था, अमरीका ने किस तरह से ईरान के इस जहाज़ को गिराकर तबाह किया है। तो इसराइल में भी इस वक्त इमरजेंसी नाफिज हो गई है, क्योंकि ईरान की जानिब से ये ऐलान किया गया था कि जिस दिन हमारे ऊपर कोई हमला हुआ तो हम फौरी तौर पर अमेरिकन इंटरेस्ट और इसराइल के ऊपर अटैक करना शुरू कर देंगे। तो अब इस हवाले से इसराइल के अंदर भी इमरजेंसी नाफिज है और रूसी कमांडोज ने जंग के अंदर एंट्री मारी है, वो ईरान पहुंचे हैं। उस हवाले से क्या अहम तरीन खबरें सामने आ रही हैं, इंटरनेशनल मीडिया की रिपोर्टिंग आपके सामने रखूंगा। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मेरी आप सबसे दरख्वास्त होगी कि आपने इस चैनल को लाजमी तौर पर सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि आइंदा आने वाली अपडेट्स आप तक पहुंचती रहें। और कमेंट सेक्शन में आप अपनी फीडबैक, अपनी राय का इजहार जरूर किया करें। आप इस हवाले से अपना क्या फीडबैक रखते हैं। आगे बढ़ते हैं जनाब, ईरान के सुप्रीम लीडर के हवाले से खबर आपको दूं कि वो इस वक्त टारगेट के ऊपर है। अमेरिका ईरान में रजीम चेंज ऑपरेशन करना चाहता है, जिसके लिए उसने आर्मीनिया और अजरबैजान के अंदर भी अपने डिफेंस सिस्टम को डिप्लॉय कर दिया है। ईरान को यानी कि चारों तरफ से घेरा हुआ है अमेरिका ने। नेवल एसेट, मिलिट्री एसेट, अपने फाइटर जेट्स, बॉम्बर तैयारे, यूएसएस अब्राहम लिंकन, न्यूक्लियर सबमरीन्स, हर किस्म का उन्होंने मिलिट्री एसेट जो है अमेरिका ने तैनात किया और अपने फौजियों को भी मिडल ईस्ट में डिप्लॉय कर दिया है। और यूं लग रहा है कि जैसे अमेरिका अपनी फौजें ईरान के अंदर उतारेगा और रजीम चेंज ऑपरेशन करेगा। ईरान के सुप्रीम लीडर जो हैं वो जनाब इनके टारगेट के ऊपर हैं। लेकिन अब जो तेहरान से ईरान के सुप्रीम लीडर के हवाले से खबरें आ रही हैं, क्योंकि पहले कहा गया था कि वो रूपोश हैं, वो गारों में छुप गए हैं, फिर उनके मुल्क छोड़ने की भी खबरें इंटरनेशनल मीडिया ने ब्रेक करना शुरू की। तो उनकी ताज़ा तरीन तस्वीर जो है वो इस वक्त गर्दिश कर रही है, जिसमें वो कुरान पाक की तिलावत कर रहे हैं। और ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई जो हैं उन्होंने इंटरनेशनल कुरान रिसाइटर्स को इकट्ठा किया, वहां पर कुरान की तिलावत की और कुछ प्रोफेसर्स भी उनके साथ मौजूद थे। और उन्होंने एक उस मौके के ऊपर एक कुरान की आयत पढ़ी, जिसका तर्जुमा था कि हरगिज़ नहीं, बेशक मेरा रब मेरे साथ है। और वो जो आयत थी, जब फ़िरौन का लश्कर हज़रत मूसा का पीछा कर रहा था, तो उस वक्त उन्होंने ये आयत जो है वो अपने मुंह से अदा की थी और उसमें कुरान में भी उसका जिक्र है। तो उन्होंने वही आयत वो जो है पढ़ी है और उन्होंने ये इस जंग के हवाले से एक मंजर खींचा है कि हमारी अल्लाह की जो मदद है वो हमारे साथ है। तो दूसरी जानिब ईरान की जो मिसाइल की खुफिया देर ज़मीन उनके बंकर्स हैं वो जनाब एक्टिवेट हो गए हैं। ईरान की जो खुफिया शहर है मिसाइलों के, उनको भी इस वक्त हाई अलर्ट पर कर दिया गया कि किसी भी वक्त कुछ बड़ा हो सकता है, क्योंकि अमेरिका की जानिब से ये कहा गया कि इस हफ्ते वो बहुत बड़ा ऑपरेशन, मिलिट्री ऑपरेशन जो है वो जनाब लॉन्च कर देगा। तो वहीं पर दूसरी जानिब रूस से भी ईरान को मदद मिली है। और रूस से क्या मदद मिली है कि एक तो रशिया से कार्गो प्लेन्स पहले भी ईरान पहुंचे, चाइना की कार्गो प्लेन्स ईरान पहुंचते हैं, डिफेंस सिस्टम जो है वो ईरान को दिया जा रहा है। तो अब खबर आ रही है कि ईरान की जो एम्बेसडर है रशिया के अंदर, उन्होंने ये बताया है कि रशिया के 276 TD प्लेन जो हैं वो ईरान के अंदर लैंड किए हैं। और ये पिछले कुछ सालों के अंदर ये बहुत बड़ा कॉन्ट्रैक्ट है रशिया के साथ हमारा मिलिट्री फील्ड के अंदर। और उनके कार्गो प्लेन जो है हमारे मुल्क में आ रहे हैं और वो जो है वो तमाम तर मिलिट्री एसेट्स लेकर ईरान पहुंच रहे हैं, ताकि ईरान की इस जंग के हवाले से जो है वो मदद की जाए। समंदरों के अंदर भी ईरान और रूस की जंगी मशकें हो रही हैं और उनकी विजुअल्स जो हैं वो भी सामने आए हैं। और अमेरिका जो रूसी कमांडोज हैं वो ईरान पहुंचे हैं, वो अपनी जंगी मशकें समंदरों के अंदर कर रहे हैं। तो इसका वाज़ेह तौर पर मतलब है कि रशिया अपनी टेक्नोलॉजी जो है वो ईरान को प्रोवाइड कर रहा है और अपने लड़ने की सलाहियत जो है उससे ईरान को आगाह कर रहा है कि आपने किस तरह से अमेरिका और इसराइल का एक वक्त के अंदर मुकाबला करना है। तो एक तरफ तो जनाब ये सूरत हाल है कि रशिया भी इस जंग के अंदर बराह रास्त अब कूद पड़ा है, तो दूसरी जानिब ईरान के जंगी जहाज जो है उसके गिरने की जनाब खबरें सामने आ रही हैं। अब चूंकि
ایران کا پہلے بھی ایک ڈرون جو ہے وہ امریکہ نے مار گرایا تھا، اپنا F-35 فائٹر جیٹ جو لڑاکا طیارہ تھا انہوں نے USS ابراہم لنکن سے اڑایا، اور انہوں نے ایران کا جو سرویلنس ڈرون تھا اس کو مار کر تباہ کر دیا تھا۔ لیکن اس کے بعد ایران کی خاموشی جو ہے وہ ایک پر اسرار تھی، وہ کسی خاموشی کا پیش خیمہ تھی کہ ایران نے اس کے اوپر کوئی ریٹیلیشن جو ہے وہ جناب نہیں تھی۔ اب اس ساری صورتحال کے اندر اب ایران کا جنگی جہاز جو ہے وہ گر کر تباہ ہوا ہے، لیکن اس سے پہلے میں آپ کو یہ بتا دوں کہ یہ جہاز کیسے تباہ ہوا، اس پر آنے سے پہلے چائنا نے ایک سیٹلائٹ امیج جو ہے وہ جناب جاری کی ہے، جس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ سعودی عرب میں جو امریکہ کا فوجی اڈا ہے اس میں 13 کے قریب امریکی جو طیارے ہیں وہ ڈپلائڈ ہیں، جس میں ایک C-130 بھی ہے۔ یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے کہ سعودی عرب کی جانب سے یہ اعلان کیا گیا ہے کہ ان کی سرزمین، ان کا فوجی اڈا اور ان کی جو فضائی حدود ہے وہ ایران کے خلاف استعمال نہیں ہوگی۔ تو یہ وہاں پر کیا کر رہے ہیں چائنا، اس کی سیٹلائٹ امیجز نے واضح کر دیا ہے کہ یہاں سے ایران کے اوپر جو ہے وہ ممکنہ طور پر کوئی بڑا اٹیک جناب ہو سکتا ہے، لیکن برطانیہ کی جانب سے ڈونلڈ ٹرمپ کو واضح طور پر بتا دیا گیا کہ ان کی جو ایئر بیسز ہیں وہ ایران کے خلاف سٹرائک پر استعمال نہیں ہوں گی۔ برطانیہ بھی اس وقت پیچھے ہٹ گئے، انہوں نے امریکہ کو صاف صاف انکار کر دیا، یعنی کہ یہ کھیل بڑا کمپلیکیٹڈ ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے، یہ ریجنل وار کی جانب جو ہے باتیں جاتی ہوئی دکھائی دے رہی ہیں، لیکن ایران کا جنگی جہاز جو ہے وہ کیسے گر کر تباہ ہوا ہے یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے۔ یہ خبر آ رہی ہے کہ ایرانین ایئر فورس رپورٹس، یہ ایران کی ایئر فورس رپورٹ کر رہی ہے، یا یہ کوئی جو ہے وہ میڈیا رپورٹ نہیں کر رہا، یہ ان کی ایئر فورس کی باضابطہ طور پر تصدیق شدہ خبر ہے، جس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ این ایئر کرافٹ کریش ڈیورنگ اے نائٹ ٹائم ٹریننگ فلائٹ فرام شاہد نوجہ ایئر بیس in Hamadan province. One pilot was killed and the second survived. The aircraft type was not specified, so F-4 fighter jet are known to be based at the air base. ایران کی ایئر فورس کا ایک ایئر کرافٹ تھا جو کہ رات کے وقت ٹریننگ فلائٹ لے رہا تھا، یعنی کہ تربیتی طیارہ تھا، یہ گر کر تباہ ہو چکا ہے۔ اس میں 2 پائلٹ سوار تھے اور ایک پائلٹ جو ہے اس کے جاں بحق ہونے کی خبر آ رہی ہے، ایک پائلٹ جو ہے وہ زندہ بچ گیا ہے۔ تو ایئر کرافٹ کس نوعیت کا تھا یہ ابھی تک اسپیسیفائی نہیں ہو سکا، لیکن بتایا جا رہا ہے کہ F-4 فائٹر جیٹ تھا جو گر کر جناب تباہ ہوا ہے، اور اس کی تصدیق جو ہے وہ ایران کی ایئر فورس کی جانب سے کی گئی ہے۔ سوالیہ نشان یہاں پر اٹھ رہے ہیں کہ کیا یہ امریکہ نے گرا کر تباہ کیا، کیونکہ امریکہ GPS اسپوفنگ کے لیے وہاں پر اپنی ٹیکنالوجی جو ہے اپنے طیارے وہاں پر ڈپلائے کر رہا تھا، اور GPS اسپوفنگ کے ذریعے امریکہ نے اپنی ٹیکنالوجی کا استعمال کرتے ہوئے خفیہ طور پر بعض میڈیا آؤٹ لیٹس یہ رپورٹ کر رہے ہیں کہ یہ ایران کا جنگی جہاز جو ہے اس کو گرا کر تباہ کیا گیا ہے۔ تو یہ ایک بڑی اہم ترین خبر ہے، لیکن ایران کی طرف سے اس پر باضابطہ طور پر کوئی خبر سامنے نہیں آئی کہ کیا امریکہ نے گرایا یا اسرائیل نے گرایا، لیکن یہ گر کر کیسے تباہ ہوا یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے جو اپنی جگہ کے اوپر جناب کھڑا ہوا ہے۔ لیکن یہ اس وقت اسرائیل کے اندر بھی ایمرجنسی نافذ ہے، اسرائیل کے اندر بھی ڈیفنس سسٹم آرو ٹائپ 1 آرو 3 یہ جو ہے ایکٹیویٹ کر دیا گیا، آئرن ڈوم میزائل ڈیفنس سسٹم جو ہے اس کو ہائی الرٹ پر کر دیا گیا ہے، اور پھر نتن یاہو نے اپنی فوج کو کہہ دیا کہ آپ جو ہے مکمل طور پر تیار رہیں، آپ ہائی الرٹ رہیں، کسی بھی وقت جو ہے وہ یہ بہت کچھ بڑا آپ کو اٹیک کرنا پڑ سکتا ہے۔ اور پھر نتن یاہو نے یہ ایران کو دھمکی بھی دی ہے کہ اگر آپ نے ہمارے اوپر حملہ کیا تو ہم اس لیول پر جا کر آپ پر اٹیک کریں گے جس کا آپ تصور نہیں کر سکتے، یعنی کہ یہ ایک بہت بڑی جنگ کے الارم جناب بجنا شروع ہو گئے ہیں۔ اور پھر امریکہ نے بھی ایران کو 15-20 دن دے دیا کہ آپ کے پاس 15-20 دن ہے، یا ہمارے ساتھ نیوکلیئر ڈیل کرو یا ہم آپ کے اوپر جو ہے وہ ایک بہت بڑا ملٹری آپریشن جو ہے وہ لانچ کر دیں گے، یعنی کہ اب فیصلہ کن اور ڈیسائسو ٹائم جو ہے وہ شروع ہو چکا ہے مشرق وسطیٰ کے حوالے سے۔ اب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا، اور اس چینل کا اپنے لازمی طور پر خیال رکھنے والے کے بعد پاکستان زندہ باد۔